जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त अफगानिस्तान पाकिस्तान के बारे में तो हम बातें कर ही रहे थे, लेकिन देर इज स्लिप ऑफ टंग और डेलिब्रेट मूव बाय हिज एक्सीलेंसी जनाब सलमान खान साहब, जो कह रहे हैं कि जनाब इंडिया की फिल्में जो हैं वो बलूचिस्तान में बड़ी मशहूर होती हैं। मतलब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा पढ़ रहा था, मैंने कहा ये क्या, मतलब क्या चल रहा है यार, ये क्या बातें कर रहे हैं। तो जाहिर बात है इंडियन मीडिया इसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर रहा है कि दिस इज़ अ स्लिप ऑफ टंग और डेलिब्रेट है। सलमान खान साहब जो है उन्होंने बलूचिस्तान के ऊपर रिमार्क्स दे दिए हैं। बेसिकली तो उन्होंने बात की, वो आई थिंक वो सऊदी अरब में है और हिंदी फिल्म को कोई रिलीज़ हो रही है वहाँ पे। और तो वो बात ये कह रहे थे, दीज आर बेसिकली द वर्ड्स कि अगर आप तमिल में, तेलुगु में, मलाया में, मलायाली में फिल्म बनाएंगे तो हंड्रेड्स ऑफ करोड़ रुपीस कमाएंगे। और लोग जो बलूचिस्तान के अंदर हैं, अफगानिस्तान के अंदर हैं, पाकिस्तान के अंदर है, एवरीवन इज वर्किंग हियर। तो अब आप देख रहे हैं, मतलब दैट वाज बेसिकली व्हाट ही वाज सेइंग। तो अब इसको थोड़ा सा इस एंगल से वो देख रहे थे कि भाई साहब ये क्या, मतलब सलमान खान साहब को क्या हो गया है, ये क्यों इस तरह की बातें कर रहे हैं। अब सोशल मीडिया के ऊपर ये चीज़ जो है वो बड़ी चल गई। उन्होंने कहा जी जो क्लिप है इमरान सलमान खान का, वो बड़ा वायरल हुआ है कि सलमान साहब जो हैं उन्होंने सीधा सीधा ही पाकिस्तान और बलूचिस्तान को अलहदा कर दिया। तो ये व्हाट इज दिस रियलिटी, क्या है, व्हाट इज दिस गेम गोइंग ऑन। ठीक है। तो अब ये जो उनके वायरल रिमार्क्स हैं, ऑब्वियसली ये एक उसकी भी फिर एक वो जिसे कहते हैं ना वैल्यू है। अच्छा, इसकी तरह मैं थोड़ी साइंस समझाता हूँ। साइंस ये है कि क्योंकि इंडिया के ऊपर अंदर बलूचिस्तान पे इतनी बात हुई है, इतनी बात हुई है, जिस पर मैं ये समझता हूँ कि सलमान खान की ये स्लिप ऑफ टंग होगी वो किस तरह। इतनी बलूचिस्तान के ऊपर बात हुई है, इतनी बलूचिस्तान के ऊपर बात हुई है कि लोग जो हैं वो वाकई समझ बैठे होंगे कि बलूचिस्तान जो है वो पाकिस्तान से अलग है। वो वाकई समझ बैठे होंगे, मैं आपको बात बताऊं, दे मस्ट बी थिंकिंग दिस कि यार ये जो है ना वाकई ही जो है ना वो ये ठीक होगा। ठीक है। सो मुझे, जो मैं इसको जब देखता हूँ कि इन्होंने ये बात की, क्योंकि बलूचिस्तान, इंडियन मीडिया आप लगा के देखें तो वो कहेंगे जनाब बलूचिस्तान पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहता, बलूचिस्तान ऐसे है, बलूचिस्तान वैसे है, बलूचिस्तान का कोई लिंक नहीं है, वहाँ पे एक सेपरेट गवर्नमेंट चाहते हैं, मिलिट्री, फौज, दिस दैट, मतलब पूरा एक नैरेटिव है इंडिया के अंदर। ठीक है। जैसे पाकिस्तान के अंदर कश्मीर के हवाले से एक नैरेटिव है कि भाई हर कीमत भाई कश्मीर इज नॉट लिंक्ड विद इंडिया। तो उनका नैरेटिव ये है कि जी बलूचिस्तान इज नॉट लिंक्ड विद इंडिया। ठीक है। तो मतलब ये एक चीज जो है वो वो कर रहे हैं और कह रहे हैं। सो मैं जब इसको देखता हूँ मैं कहता हूँ यार ये इन्होंने बेसिकली काम इस तरह का कर दिया है, काम इस तरह का कर दिया है कि अब आप ये नहीं कभी कर सकते और कह सकते। ठीक है जी, कि बहुत टाइम लगेगा, चीज़ें ठीक नहीं हो सकती कभी भी। सो सलमान खान जैसा बंदा जो कि यूज ए पोलिटिकल, हु डजंट गिव स्टेटमेंट्स ऑन पॉलिटिक्स एंड ऑल दैट, तो उनके भी कहीं ना कहीं दिमाग में ये चीज़ें चली गई हैं, या उनको ये बताया गया है। इसके ऊपर भी अगर मैं फॉर एग्जांपल थोड़ी बात कर लूँ, या उनको ये बताया गया है कि पायन जो बलूचिस्तान है ना वो हमारी फिल्में बहुत पसंद करता है। सोशल मीडिया के ऊपर जारी बात है, इस पे क्वेश्चन मार्क शुरू हो गया क्योंकि ये पॉलिटिसाइज्ड इशू है। तो सलमान खान ने पाकिस्तान का तो नाम लिया है, तो बलूचिस्तान का क्यों लिया? उन्होंने पंजाब का नाम क्यों नहीं लिया? सिंध का पाकिस्तान में क्यों नाम नहीं लिया? सो दैट इज समथिंग ऑफ यू नो इमेंस सिग्निफिकेंस हियर इन पाकिस्तान, थोड़ा बहुत है। और लोग जो है फिर अब वो बलोचिस्तान की बात करते हैं, वो सारी जो है ना इस हवाले से। सो लेट्स सी इसमें ये क्या जो ये चलाना चाहते हैं। अब बलोचिस्तान जो है वो क्या है, कोई पाकिस्तान से अलहदा थोड़ी है। बलोचिस्तान इज अ पार्ट ऑफ पाकिस्तान। बलोच आइडेंटिटी जो है उसके ऊपर बात की जा रही है कि जी वो तो बिल्कुल इसी तरह है जनाब, ये तो वो हैं, वो तो ये हैं, ये जो एक चीज़ होती है। सो बहरहाल मैं तो इस पे इतना कहना चाहता हूँ कि हालात इतने ख़राब जो हैं वो कर दिए गए हैं
کہ ایکٹرز جو ہیں وہ بھی اسی چیز میں آ گئے ہیں بیچارے, اور ان کو بھی وہ کرنا پڑ رہا ہے. تو مجھے تو تھوڑا سا یہ دیکھ کے ایک تھوڑی فکر ہو رہی ہے کہ دس از ناٹ فیئر. ایکٹرز کو ان چیزوں میں نہیں پڑھنا چاہیے ہوتا ہے. ایکٹرز جو ہیں وہ اپنی ایکٹنگ کریں, جو مرضی کریں. اگر وہ ان چیزوں میں پڑ جائیں گے یا ان چیزوں میں آ جائیں گے تو دے آر ناٹ گوئنگ ٹو لائک, ان کی تو مارکیٹ خراب ہوتی ہے. یہ جو ایکٹرز ہوتے ہیں یہ کیسے کبھی بات کرتے بھی نہیں ہے فرینکلی اسپیکنگ. یہ اپنی ان کو اس چیزوں میں کوئی فرق نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں چھوڑو یار, یہ میرا مسئلہ ہی نہیں ہے کیا ہو رہی ہے سیاست, کیا نہیں ہو رہی. اب نریندر مودی صاحب جو ہیں انہوں نے خیر بالی ووڈ کو تھوڑا سا انگیج کیا ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے بالی ووڈ کو تھوڑا انگیج کیا ہے, اور مطلب لیکن اس میں بھی پھر یہ ہے کہ کتنا کو انگیج کر سکتے ہیں, کیا انگیج کر سکتے ہیں. تھوڑا سا ہوتا تو ہے یہ نا, اتنا کوئی آسان کام تو نہیں, ٹھیک ہے. تو لیٹس سی اس میں کیا نکلتا ہے. وہ کیا یہ ڈیلیبریٹ موو ہے, اور پھر وہ بھی سعودی عرب میں جا کے بات کرنا پاکستان کے بارے میں, اور پھر کوئی ایسی ہسٹری نہیں ہے سلمان صاحب کی کہ انہوں نے ماضی میں بھی اس طرح کی چیزیں کہی ہوں جس کو پاکستان جواب دے. ہوتا ہے نا بات, ٹھیک ہے. لیکن کیونکہ انڈین سوسائٹی پولیٹیسائزڈ ہے, کیونکہ انڈین سوسائٹی جو ہے وہ ٹھیک ہے جی, تو وہ پھر کیا کریں گے, وہ اس کو ضرور کہیں نہ کہیں پہ ڈسکس کر لیں گے. اور کیونکہ پاکستان بیچ میں آتا ہے, کیونکہ پاکستان بیچ میں آتا ہے تو مطلب وہ پھر او جی پاکستان ایسا ہے, پاکستان ویسا ہے, اور سلمان خان نے مودی صاحب کی سپورٹ کر دی. اب کسی نے یہ کہنا ہے سلمان صاحب نے مودی صاحب کی سپورٹ کر دی, کسی نے کچھ کہنا ہے, کسی نے اس کی جو انٹرپریٹیشن ہے وہ اپنے اپنے حساب سے اس کی انٹرپریٹیشن ہونی ہے. جیسے میں انٹرپریٹیشن کر رہا ہوں کہ یار نہیں وہ تو نہیں کر پائیں گے اس طرح, ایسے تھوڑا ہی ہوتا ہے, ان کے پاس یہ چیز نہیں ہوگی. یہ کلپ ہے میرے پاس, میں دکھاتا ہوں یہ کیا ہے. Make a Hindi film and just release it here, it'll be a super hit. If you make a Tamil film or a Telugu film or a Malayali film, they will do hundreds of crores of business just in this belt, just in the GCC belt, because so many people from our countries have come here. There are people from Balochistan, there are people from Afghanistan, there are people from Pakistan. Everyone is working here. That's so nice. Do you have anything to say? اب دیکھیں نا, وہ پیپل فرام بلوچستان, پاکستان, اینڈ جس طرح انہوں نے ملکوں کے بیچ میں افغانستان پاکستان کے بیچ میں بلوچستان کو لگایا ہے, تو مے بی پیپل آر تھنکنگ کہ یار یہ جو ہے نا یہ شاید تھوڑا اس طرح ایک وہ چیز کر رہے ہیں. مے بی پیپل آر تھنکنگ, مجھے یہ میری ایک رائے ہے, ٹھیک ہے. اب لیٹس سی اس میں کیا چیز وہ نکلتی ہے, کیا نہیں نکلتی, کیا مقصد ہے کہنے کا. لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ سلمان خان نے یہ بات ساری کی ساری جان بوجھ کے نہیں کی. He has not done it. اینڈ obviously وہ جو بات کر رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہمارے ملک سے بھی آئے ہیں, انڈیا, پاکستان, افغانستان سے آئے ہیں, لیبر فورس ساری جو گئی ہوئی ہے وہاں پہ, اور وہ کچھ نہ کچھ کر رہی ہے, وہ جسے کہتے ہیں نا کوئی نہ کوئی چیز جو ہے وہ بنا رہے ہیں. آئی تھنک دیٹس واٹ یہ جوائے فورم کے پلیٹ فارم پہ یہ بات کر رہے تھے سلمان صاحب. تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی ایسی وہ انہوں نے میرا نہیں خیال جان بوجھ کے یہ کیا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ انڈیا کے اندر اب بلوچستان پہ اتنی بات ہوئی ہے کہ سلمان صاحب جو اے پولیٹیکل بندہ ہے اس نے بھی اس کو اسی طرح, حالانکہ سلمان صاحب کو رائٹ ونگ والے گالیاں نکالتے ہیں. میں اب رائٹ ونگ میں اپنے دوستوں کا نام نہیں لینا چاہتا انڈیا کے اندر. سلمان صاحب کو رائٹ ونگ والے انڈیا کے اندر گالیاں نکالتے ہیں کہ پائن ہے تسی کی کر رہے ہو, پائن ہے فلانی چیز, تو پائن ہے ٹمکانی چیز, تو یہ تو وہ تو دس تو دیٹ, ٹھیک ہے نا جی. تو یہ چیز جو ہے وہ دیٹ از دا. بہرحال مجھے تو کم از کم یہ لگتا ہے, what I understand and what I have understood so far, کہ یار یہ جو کھاتا ہے نا, یہ کھاتا بڑا خراب ہو گیا اب, کہ لوگ آپس میں جو ہے وہ
ہم لوگ کی دوریاں اتنی ہیں کہ ہمیں اس طرح کا ورژن اینڈ ویو ہے ہمارا، انفارچونیٹلی۔ دیکھتے ہیں کیا ہے اس میں۔